नवाज शरीफ के दोनों बेटे लंदन में जिस फ्लैट में ये रहे इसकी मलकियत साबित नहीं कर सके। कौम सब देख रही है। वजीर आजम की हुकूमती और पार्टी तर्जुमानों के इजलास में गुफ्तगू। जराए के मुताबिक इमरान खान ने कहा मईशत बेहतर होने से अपोजिशन परेशान है। फजलुर रहमान की सियासत खत्म हो रही है। आजादी मार्च नाकाम हुआ। वो अकेले इस माफिया के खिलाफ खड़े हैं। सबका मुकाबला करेंगे। नवाज शरीफ का लंदन के गाइज अस्पताल में 1.5 घंटे तक तिब्बी मुआयना। दोनों बेटे और भाई भी उनके साथ अस्पताल गए। शहबाज शरीफ का कहना है नवाज शरीफ रात भर सुकून से सोए। डॉक्टर्स प्लेटलेट्स कम होने की वजह का पता चलाएंगे। टेस्ट रिपोर्ट्स आने के बाद नवाज शरीफ का बाकायदा इलाज शुरू किया जाएगा। डॉक्टर्स जो हैं मेडिकल इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट कर दी है और आज पहली उन्होंने सिटिंग की है और कुछ टेस्ट उन्हें आज किए हैं। इसकी तशखीस करेंगे मर्ज़ की कि ये कॉज क्या है। प्लेटलेट जो फ़ौरन गिर जाते हैं फिर स्टेरॉइड के ज़रिए उनके ऊपर दोबारा उनका लेवल बढ़ाया जाता है। रात को सोए अल्हम्दुलिल्लाह। किसी ताकतवर का ताना ना दें। हमारे सामने ताकतवर सिर्फ कानून है। जजेस पर एतराज करने वाले जरा एहतियात करें। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा का कहना है वजीर आजम ने जिस केस का हवाला दिया वो उस पर बात नहीं करना चाहते। वजीर आजम ने खुद उन्हें बाहर जाने की इजाजत दी। हाई कोर्ट ने सिर्फ जुज़ियात तय की। अदलिया ने एक वजीर आजम को सजा दी, दूसरे को नाअहल किया। साबिक आर्मी चीफ के मुकदमे का फैसला होने जा रहा है। इमरान खान का मसला ये है कि वो कहता रहा था कि एनआरओ नहीं दूंगा, एनआरओ नहीं दूंगा। वो भाई बगैर जायदादें लिए हुए तुमने जाने दिया तो ये तो उससे भी दिया। एनआरओ का भी बाप हो गया। वो तो ठींगा दिखा रहे कि कर लो जो करना है, मैं तो जा रहा हूँ। इमरान खान ने नवाज शरीफ को एनआरओ का बाप दे दिया। नवाज शरीफ उन्हें ठींगा दिखाकर गए। एतजाज एहसन की प्रोग्राम हो क्या रहा है में गुफ्तगू। नवाज शरीफ प्लेटलेट्स कम होने के बावजूद शेव करा कर गए। वो पहले भी डील करके गए, करीबी साथियों को भी नहीं बताया था। अब शायद मुकर्ररा मुद्दत से पहले वापस आ जाए। स्पीकर असद कैसर ने शहबाज शरीफ का बतौर चेयरमैन पीएससीए इस्तीफा मंजूर कर लिया। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इस्तीफे का इत्तलाक 20 नवंबर 2019 से होगा। असेंबली सेक्रेटेरिएट ने नए चेयरमैन के इंतखाब के लिए पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास 28 नवंबर को तलब कर लिया। अशियाए ज़रूरिया और बिजली की कीमतों में होश रुबा इजाफा। रवां साल अवाम पर भारी रहा। रवां साल बिजली की कीमतों में 2 रुपये 50 पैसे फी यूनिट का मजमूई इजाफा हो चुका। महंगे फ्यूल से बिजली की लागत में औसतन 1 रुपया 9 पैसा फी यूनिट माहाना अलहदा से इजाफा देखने में आया। बिजली की तरसील के गैर मेयारी निज़ाम के बायस अरबों यूनिट ज़ाया हुए। कौमी असम्बली के बाद पंजाब असम्बली में भी रिकॉर्ड कानून साजी। 1 घंटे में 9 मुसव्वदात कानून मंजूर। आप पाक अथॉरिटी बिल, कम अज कम अजरत बिल, पंजाब वर्कर्स वेलफेयर बिल शामिल, खुल पंचायत बिल, एम्प्लॉयज सोशल सिक्योरिटी तरमीमी बिल, वाटर बिल और रेगुलराइजेशन ऑफ सर्विसेज बिल भी मंजूर। नून लीग का कानून साजी के खिलाफ अदालत जाने का ऐलान। वारिस के लोग का कहना है कि बिल किसी कमेटी को नहीं भेजे गए। एक तख्ती और हम हैं 2। हजारा मोटरवे की तामीर का क्रेडिट लेने के लिए 2 दावेदार सामने आ गए। वजीर आजम इमरान खान ने हजारा मोटरवे का पीर को इफ्तिताह किया। 2 दिन बाद नून लीग के रहनुमाओं ने भी मंसूबे की इफ्तिताही तकरीब सजा ली। सरदार यूसुफ, सजाद ऐवान, औरंगजेब नलोटा और दीगर रहनुमा शरीक हुए। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान सीरीज का पहला टेस्ट आज ब्रिस्बेन में शुरू होगा। ट्रॉफी की रूनुमाई हो गई। पाकिस्तान को नौजवान फास्ट बॉलर से अच्छी कारकर्दगी की उम्मीद। टेस्ट डेब्यू करने वाले नसीम शाह सबकी तवज्जो का मरकज होंगे। कहते हैं वार्नर और स्मिथ अच्छे बैट्समैन हैं। कोशिश होगी अपनी स्ट्रेंथ पर बॉलिंग करते हुए उन्हें जल्द आउट करें। मौसम सरमा आते ही मुरगन और चटपटे खानों की मांग बढ़ गई। कोयटा के डबल रोड पर इन दिनों पिज्जा पराठा, चिकन पराठा और आलू का पराठा खाने वालों का
खूब रश लगा रहता है। برطانوی شاہی خاندان کی ایک اور بہو اپنے سٹائل سے دنیا کو متاثر کرنے لگی۔ ڈچز آف سسیکس میگن مرکل نے 2019 کی سب سے زیادہ متاثر کن سٹائل آئیکن کا اعزاز اپنے نام کر لیا۔ 37 سالہ میگن گزشتہ برس پرنس ہیری سے شادی کے بعد دنیا بھر کی توجہ کا مرکز بنی۔ آپ کر رہے ہیں تو بڑا ایک مشکل وقت تھا، اور میں آج لیبنن میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کی کرنسی بالکل اس کی قیمت ہی ختم ہو گئی ہے۔ لوگ ڈالر میں اب ساری ٹرانزیکشن کر رہے ہیں، زمبابوے میں اب ڈالرز پہ چلے گئے ہیں۔ تو جب ایک کرنسی گرنی شروع ہوتی ہے اور آپ کے پاس فارن ایکسچینج ریزروز نہ ہوں تو وہ ایک ملک کے لیے بہت بڑا ایک عذاب ہوتا ہے۔ تو آج اللہ کا سٹیبلائز کی اکانومی کو، اور ہمارا جو روپیہ ہے وہ سٹیبل ہوا، بلکہ گین کیا، اور انشاءاللہ آگے بھی گین کرے گا۔ اور دوسری چیز جو ہماری سٹاک مارکیٹ کانفیڈنس آیا پبلک کا، اور انویسٹمنٹ بڑی، باہر سے انویسٹرز کا بہت انٹرسٹ ہے آج پاکستان میں، اور سب سے زیادہ جو ہماری اپنی بزنس کمیونٹی ہے اس کے اندر میں دیکھ رہا ہوں کہ ایکسپورٹ کے والیومز بڑھتے جا رہے ہیں۔ یہ ایک بڑی خوشائن چیز ہے پاکستان کے لیے، کیونکہ میرا ہمیشہ یہ ایمان تھا کہ جس دن اس ملک میں پالیسیز ٹھیک ہو گئیں، لانگ ٹرم پالیسیز ہو گئی، ایک کانفیڈنس آ گیا پالیسیز کے اندر، سرٹنٹی آ گئی کہ لوگ انویسٹ کریں اور لوگوں کو پتا ہو کہ اب یہ پالیسیز چینج نہیں ہوں گی، ایڈ ہاک بیسس پہ ملک نہیں چلے گا، ایک پلاننگ کے تحت ملک چلے گا۔ میں ہمیشہ یہ بلیو کرتا تھا کہ جو پوٹینشل پاکستان میں ہے یہ سارے خطے میں نہیں، اتنا پوٹینشل نہیں ہے۔ ہم اپنی دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان ہمارے سے آگے نکل گیا گروتھ ریٹ میں۔ بنگلہ دیش جو ایک وقت پہ میں اپنے کانوں سے سنتا تھا کہ لوگ کہتے تھے جی ایسٹ پاکستان بوجھ بنا ہوا ہے ویسٹ پاکستان پہ، آج وہ آگے نکل گیا ہمارے سے۔ اور یہ اس لیے نہیں کہ انہوں نے کوئی ایکسٹراڈنری ترقی کی ہے، اس لیے کہ ہم پیچھے چلے گئے۔ انشاءاللہ یہ جس طرح کی ہماری سٹیبلٹی آ رہی ہے، اور جو اب ہم لانگ ٹرم پالیسیز کی طرف جا رہے ہیں، لیکن چائنا کی جو کامیابی ہے ان کی لانگ ٹرم پالیسیز ہیں۔ 20 سال آگے جب انہوں نے ہمیں پریزنٹیشنز دیں تو ان کی 20 سال کی پالیسیز بنی ہوئی ہیں۔ غربت کا انہوں نے بتایا کہ ہم نے کم کی، اور اب کتنے غریب لوگ رہ گئے ہیں، ان کے پاس پورا ڈیٹا ہے اس چیز کا کہ انہوں نے کیسے غربت کم کرنی ہے۔ تو ہمارا تو سارا ملک یہ ایڈ ہاک بیسس پہ چلتا ہے کہ اچھا 5 سال ہیں، الیکشن آنی ہے، چلو اورنج ٹرین بنا دو تاکہ وہ دکھا کے، یا میٹرو بنا دو۔ کوئی لانگ ٹرم پالیسی پاکستان میں نے دیکھی نہیں کہ ہم کس طرح ایک ملک نے اوپر جا رہے ہیں۔ اور یہ چائنا مثال ہے ہمارے لیے۔ چائنا کی جو پالیسیز ہیں، پتہ ہے کہ کیوں آگے نکل گیا ملک، کیونکہ ویژن ہے، آگے ہے، سٹیبلٹی ہے، سرٹنٹی ہے۔ اور پھر ہیومن ڈیولپمنٹ کے اوپر جو زور ہے کہ سب سے بڑی آپ کی جو ریسورس ہے وہ آپ کے انسان ہیں، اور ہمیں بہت بڑے ایڈوانٹیج ہے چائنا سے، کیونکہ ان کا ایجنگ پاپولیشن ہے، ہمارا دنیا میں ایک ینگ پاپولیشن ہے جس میں وائبرنسی ہے۔ تو اب ہم پلاننگ کر رہے ہیں، یہ بڑا مشکل پیریڈ جس میں سٹیبلٹی لے کے آیا روپے، یہ جو سٹیبل کیا اکانومی کو، اب یہ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ ہماری لانگ ٹرم پالیسیز، ٹریڈ پالیسیز، انویسٹمنٹ کی پالیسیز، ڈفرنٹ ٹیکسٹائل میں اور جو بھی ویریس ایریاز کے اندر، اب آپ ای کامرس جیسی ہماری لانگ ٹرم پالیسیز آپ دیکھیں گے۔ جو شروع میں نے ایک سبق سیکھا کہ جب آپ کا ملک خسارے میں ہوتا ہے، جس طرح ہمارا ملک کہ ہم دنیا کو جو ڈالرز ملک سے باہر جا رہے ہیں وہ زیادہ جا رہے ہیں، جو ملک کے اندر ڈالر آ رہے ہیں وہ کم آ رہے ہیں، یعنی امپورٹ ایکسپورٹ میں بھی گلف، اور جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ، وہ کبھی بھی ملک سٹیبل نہیں رہ سکتا۔ یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ۔ اگر آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہے اس کا مطلب کہ آپ کا ڈائریکشن ٹھیک ہے، اگر آپ کا ڈیفیسٹ ہے اس کا مطلب آپ ونربل ہے، کسی وقت بھی آپ کا روپیہ گر سکتا ہے۔ روپیہ گرتا ہے، ساری چیزیں، باہر سے چیزیں مہنگی، اس کا مطلب ساری چیزیں مہنگی،
पाकिस्तान में बिजली महंगी, गैस महंगा, पेट्रोल डीजल, ट्रांसपोर्ट, और सबसे इफेक्ट करता है वो आम आदमी को। जो महंगाई है, जो इन्फ्लेशन है, वो एक गुर्बत फैलाती है आम आदमी को। तो हमने सबसे ज़्यादा जोर लगाया है कि करंट अकाउंट डेफिसिट हमारा ठीक हो। सबसे बड़ा खसारा था, अब 4 साल के अंदर पहली दफ़ा